सुबह का उजाला फैला हुआ था। खिड़की से रोशनी छिन छिन कर शीबा की आंखों पर पड़ी तो वो एक झटके से उठकर बैठी। बराबर में उसकी कजन शुगुफ्ता मजे से सो रही थी। उसके नत्नों में कड़ाही गोश्त की खुशबू घुसी तो उसे हैरानी हुई। वो जल्दी से पलंग से नीचे उतरी और अपने पैरों में चप्पल डालकर किचन की तरफ आई। उसे अपनी आंखें मसली, वो अभी तक नींद के नशे में थी, लेकिन किचन में आते ही बीजान को वहां देखकर उसका माथा झटका। वो हैरानी से उनके पास आई। खैर तो है ना बीजान? आज आप सुबह ही सुबह किचन में मौजूद है, और वो भी कढ़ाई गोश्त बना रही है, पर क्यों? उसने संक का नल खोलकर मुंह हाथ धोया और साथ ही साथ बीजान से सवाल भी किया। अब उसकी नींद कदरे कम हो गई थी। अरे बेटा, तुम्हें नहीं पता? बीजान मुस्कुराई और बराबर कढ़ाई में चम्मच चला रही थी। क्या नहीं पता मुझे? कुछ पता होना चाहिए क्या? वो मासूमियत से कहती उन्हें बहुत प्यारी लगी थी। अरे बेटा, आज मेरा बेटा, मेरा प्यारा पोता शाहजेब हवेली में वापस आ रहा है। जब से पढ़ाई शुरू की है वहीं का होकर रह गया था, और आज उसे वापस आने का वक्त मिला है। ये सुनकर शीबा अपनी जगह उछल पड़ी। वाकई? अब सच कह रही हैं? वो वाकई में आ रहे हैं? मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। शीबा के चेहरे पर एक अलग ही खुशी थी। बीजान ने एक नजर उसे देखा और कंधे झुका दिए। वैसे तुम इतनी खुश क्यों हो रही हो? बीजान ने पूछा तो उसने नफी में सर हिलाया। कुछ नहीं, बस दादाजान से एक वादा किया है, और उन्होंने कहा था कि शाजिब के आने से वो वादा पूरा हो जाएगा, इसलिए खुश हो रही थी। इससे पहले कि बीजान कुछ कहती, वो इनकी बात सुने बगैर फौरन से दाजान के कमरे में आई, जो वहां कुर्सी पर बैठकर अखबार पढ़ रहे थे। शिवा ने दरवाजा खटखटाया तो दाजान ने अखबार का कोना मोड़कर आने वाली शख्सियत की तरफ देखा। अरे मेरी शिवा बेटी, इतनी जल्दी उठ गई? आ जाओ, मेरे पास आओ, इधर बैठो। क्या बात है? कोई खास बात है क्या? आज बहुत खुश लग रही हो। शिवा पहले तो मुस्कुराई थी, फिर उसने दाजान के करीब होकर उनके कान में सरगोशी की थी। आपने कहा था ना शाहजेब आएगा, तो मैं उसके साथ जरूर पढ़ने के लिए भेजूंगा। ये सुनकर दाजान ने अखबार फोल्ड करके एक तरफ रखा और उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखा। हाँ हाँ बेटा, मुझे अपना वादा याद है। ये सुनकर शीबा उछल पड़ी। दाजान जिंदाबाद। अल्लाह आपको लंबी उम्र दे। आप मेरी हर ख्वाहिश पूरी करते रहे। इस बार ये ख्वाहिश आप जरूर पूरी करेंगे, मुझे उम्मीद है। शीबा ये कहकर मुस्कुराते हुए बाहर निकल गई, और दाजान को पुरसोच निगाहें कुछ और ही लहज पर सोच रही थी। शिवा तो इतनी मासूम थी कि उसे पता ही न चला कि दाजान क्या सोच रहे हैं। अलबत्ता उसे सिर्फ एक ही बात की खुशी थी कि शाहजेब के साथ शहर जाकर कॉलेज या यूनिवर्सिटी पढ़ने का ख्वाब जरूर पूरा करेगी। लेकिन वो नहीं जानती थी कि उसे इस ख्वाब के लिए बहुत से पापड़ बेलने पड़ेंगे, और जिंदगी के मायने ही बिल्कुल बदल कर रह जाएंगे। दोपहर का सूरज ढल रहा था। हवेली के सहन में चहल पहल थी। बेजान नया दुपट्टा ओढ़े तैयार थी। चेहरे पर खुशी साफ झलक रही थी। आज उनका प्यारा पोता शाहजेब शहर से वापस आ रहा था। किचन में खाने की इश्तहारंगेज खुशबू हवा में फैल रही थी। शिवा खुशी के मारे यहाँ से वहां टहल रही थी। तभी ताईजान ने उसे आवाज लगाई। शिवो बेटा, जरा गुलाब का पानी ले आओ, दहलीज पर छिड़क देना। मेहमान के आने से पहले दर महक जाता है। जी बीजान, अभी लाती हूँ। वो अंदर भागी और गुलाब का पानी ले आई। बोतल हाथ में थी। चेहरे पर मुस्कुराहट सजी थी और आंखों में गहरी चमक थी। दिल में बस एक ही ख्याल था कि शाहजेब भाई आएंगे तो मैं उनसे बात करूंगी, बताऊंगी कि मैं भी शहर जाकर पढ़ना चाहती हूँ। इतने में बाहर से गाड़ी के रुकने की आवाज आई। आ गए शाहजेब भाई, आ गए। खतीजा चिल्लाई थी। शीबा के हाथ कांप गए। उसे बोतल से पानी छिड़कना चाह के बोतल जरा सी ढलक गई और ढक्कन खुल गया। अगले लम्हे पूरा गुलाब का पानी झलक कर सीधा दरवाजे से आते शाहजेब पर गिरा। उसकी सफेद शर्ट, चेहरा, बाल सब भीग गए। शीबा का मुंह खुल गया, आंखें फैल गई। वो वहीं खड़ी रह गई और बोतल हाथ में रह गई। दिल जोर जोर से धक करने लगा। ये क्या हरकत है? नजर नहीं आता कहाँ छिड़कना है? ये वही हवेली है, कोई खेलने की जगह नहीं है। शीबा की आंखों में आंसू तैर गए। उसकी आवाज कांप गई। मैं तो बस दहलीज पर छिड़क गई थी, बस गलती से। गलती? हर बात में तुम्हारी गलती होती है, थोड़ा ध्यान रखना सीखो। शाहजेब ने गुस्से से उसे देखा। बेटा गुस्सा क्यों करते हो, बच्ची है, नादान है। लेकिन अब शीबा के आंसू रुकने वाले नहीं थे। उसे बोतल नीचे रखी और नजरें झुकाई भागती हुई अंदर चली गई। उसके कदमों की चाप ऊपर के कमरे में जाकर रुकी थी। दरवाजा बंद हो गया था। नादान है, दिल पर जल्दी से ले लेती है। शाजिब ना कुछ ना कहा पर सर झुकाकर बैठ गया। उधर कमरे में शिवा बिस्तर पर मुंह छुपाकर रो रही थी। दिल में चुपता सा दर्द था। अब कभी किसी के सामने नहीं जाऊंगी। और उसकी हिचकियां कमरे की खामोशी में गूंज रही थी।
शाहजेब आराम के बाद कमरे से निकला तो रात का खाना तैयार था। बीजान के हाँ ये असूल पुराना था कि सब एक साथ खाना खाए। खाने की मेज के गिर्द खुशबू फैली हुई थी। सब अपनी अपनी बातों में मसरूफ थे। महविश, शाहरुख और दूसरों के कजन्स कह लगा रहे थे। मगर आज के माहौल में एक छोटी सी कमी नुमाया थी। शीबा नहीं थी। वही शीबा जो हमेशा से सबसे पहले आकर प्लेटें लगाती थी। आज उसकी कुर्सी खाली थी। शाहजेब ने चम्मच रख दिया। छंदमिस ने खामोशी से इर्द गिर्द देखा। शीबा कहाँ है? महविश हंस पड़ी। शायद नाराज है आपसे। सुबह आपने डांटा था ना उसे, अर के गुलाब वाली बात पर। बीजान ने सर झटका। अरे नादान लड़की है, दिल पर लगाकर बैठ जाती है हर बात को। शाहजेब ने एक लम्हे को बीजान की तरफ देखा, फिर चुपचाप उठ गया। वो इसकी मासूम सी कजन थी। सीढ़ियों से गुजरते हुए उसे वही लम्हा याद आया जब सुबह शीबा से अर के गुलाब गिरा और वो भीग गया था। मैंने तो जानबूझकर नहीं किया। उसे उसकी बात याद आई और वो सोच रहा था कि शायद वो वाकई नादान है, पर उसके दिल की सच्चाई जुटलाई नहीं जा सकती थी। दरवाजे के बाहर पहुंचकर उसने आहिस्ता से दस्तक दी। अंदर से कोई जवाब नहीं आया। उसने हैंडल दबाया, दरवाजा खोला। कमरे के अंदर मदम रोशनी छाई हुई थी। शीबा फर्श पर बैठी सर झुकाए किताबें फैलाए बैठी थी। शाहजेब दरवाजे के करीब रुक गया। शीबा चौंकी, सर उठाया, फौरन मुस्कुरा दी। आंखों में चमक उभरी। आप आ गए? मैंने तो सोचा है आप नाराज हैं। हाँ नाराज हूँ थोड़ा सा। शाहजेब ने बात संभालते हुए कहा। तुम्हें पता है सब नीचे खाने पर इंतजार कर रहे हैं। शिवा ने दुपट्टा संभाला। मैं बस थोड़ा सा पढ़ रही थी। उसकी सादगी में वो मासूमियत थी जो नाराजगी पिघला रही थी। पढ़ने का शौक अचानक से कहाँ से जागा? वो पूछे बगैर ना रह सका। शौक तो हमेशा से है, पर हवेली की रवायत ने रोक रखा था। वैसे मुझे पढ़ना है, शहर जाना है। वो झट से बोली। शहर? वो हैरान हुआ। हाँ, दादा ने कहा था कि जब आप आएंगे तो आप मुझे अपने साथ पढ़ने ले जाएंगे। अंग्रेजी में बात करूंगी और आपकी तरह संजीदा बन जाऊंगी। वो बच्चों की तरह बोल रही थी। हर जुमले के साथ उसकी आंखें चमक रही थी। शाहजेब कुछ लम्हे बस उसे देखता रहा। वो चेहरा जो हमेशा शरारत से बड़ा होता था आज ख्वाबों से रोशन था। शीबा, वो आहिस्ता से बोला, तुम्हें पता है शहर की जिंदगी कितनी मुश्किल है? वहां सब तुम्हारी तरह सीधे साधे नहीं होते। मैं भी सीख लूंगी ना चालाकी, आप सिखा देंगे ना? वो पुरजोश थी। शाहजेब के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। तुम्हें लगता है मैं तुम्हें ले जाऊंगा? शिवा के चेहरे पर बेसाख्ता उम्मीद उतर आई। हाँ, क्योंकि आप दिल के बुरे नहीं हैं, बस कभी कभी गुस्सा ज्यादा आ जाता है, पर असल में आप बहुत अच्छे हैं। वो खुले दिल से उसकी तारीफ कर रही थी। शाहजेब के पास कोई जवाब नहीं था। वो चंदन में खामोश खड़ा रहा। चलो नीचे आ जाओ, वरना बीजान समझेंगी कि मैं तुम्हें फिर से डांटने आया हूँ। वो खुश होकर उसके साथ खाने की मेज पर चल पड़ी। शाहजेब भाई, मैं दुआ मांगूंगी कि आप मुझे शहर ले जाए। अल्लाह मेरी दुआएं जल्दी सुनता है। वो सीढ़ियां उतरते हुए बोली थी। शाहजेब ने हल्की सी सांस ली और मुस्कुरा दिया। उसे अपने साथ कैसे ले जा सकता था? वो नातिन थी, पागल लड़की। वो जेरे लब पड़पड़ाया। शाहजेब को आए 1 हफ्ता हो चुका था। छत पर शाम की हल्की सी हवा चल रही थी। शाम के रंग आसमान पर फैलकर सुनहरी हो गए थे। कोने में रखी लकड़ी की मेज पर किताबें, नोट्स और लैपटॉप बिखरे थे। शाहजेब गहरी तवज्जो से अपना थीसिस देख रहा था। तभी शिवा हाथ में ट्रे लिए छत पर आई। हल्की हवा में उसके बालों की चंद लड़े उड़ती हुई माथे पर आकर रुक गई। ये मंजर शाहजेब ने बागुर देखा। चाय ले आऊं? आवाज में मासूम झिझक थी। शाहजेब ने सर उठाया और दोबारा झुका लिया। हाँ लाओ, रख दो यहाँ पर। शिवा आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाती मेज के करीब आई। ट्रे में 2 कप थे, एक शाहजेब के लिए, एक शायद वो अपने लिए लाई थी। मगर जैसे ही वो झुकी, एक हल्का सा झुंका आया और दुपट्टा उसके हाथ में उलझा और अगले ही लम्हे चाय का कप उलट गया। गर्म चाय सीधी शाहजेब के हाथ पर गिरी। शिवा के मुंह से हल्की सी चीख निकली। ओ नहीं, मैंने मैंने जानबूझकर नहीं किया। वो रो पड़ी थी। शाहजेब ने अचानक सर उठाया। चेहरे पर हैरत और जब्त की मिली जुली लकीरें थे। इट्स ओके शिवा, कोई बात नहीं। शिवा ने लेकिन उसका हाथ थाम कर फूंक मारकर जलन कम करने की कोशिश की थी। आंसू उसकी आंखों से मुसलसल बह रहे थे। शाहजेब ने एक नजर उसे देखा। इट्स ओके, ठीक हो जाएगा। उसने अपना हाथ पीछे किया। तुम्हें हर वक्त जल्दी क्यों रहती है? शिवा के लब कप कपाए। मैं मरहम लेकर आती हूँ। मैं बस चाय लाई थी। क्या आप थक गए होंगे? और हवा से हाथ फिसल गया। कसूर मेरा है। शाहजेब मुस्कुराया। हाँ, कसूर तुम्हारा ही है।
शाहज़ेब के लहजे में हल्की सी मुस्कुराहट दबी हुई थी। इतनी बड़ी हो गई हूँ मगर अब भी बेचैन, जल्दबाज और बिल्कुल बच्चों जैसी हो। शिवा पीछे हटी, आंखों में पानी तैरने लगा मगर उसने जब्त किया। मैं तो बस चाहता कि आपको थोड़ा सुकून मिल जाए। हर वक्त किताबों में घुसे रहते हैं। आप हंसते ही नहीं हैं अब। शाहज़ेब लम्हा भर को रुक गया। मैं तुम पर गुस्सा नहीं होना चाहता मगर तुम खुद मुझे मजबूर कर देती हो। शिवा ने सिसकी रोकी। मैं वादा करती हूँ जल्दी नहीं करूंगी। बस नाराज मत होना प्लीज। ये कहकर वो पलट कर तेजी से सीढ़ियां उतरी और चंद मिनटों ही वापस आई थी। उसके हाथ में मरहम था। लाइए हाथ दीजिए। उसने हाथ से शाहजेब का हाथ थामा और आहिस्तगी से मरहम लगाने लगी। शाहजेब ने नजरें उठाई। सामने वो खड़ी थी। आंखों में नमी थी, दुपट्टा एक तरफ ढलका हुआ था। वो उठा और आहिस्तगी से कहा, चलो नीचे चलो, नई चाय बना लाओ और देखना इस बार तुम खुद की पियोगी पहले। वो हैरान होकर बोली, हाथ आके अगर गिरा भी दो तो खुद पर गिरे, मुझ पर नहीं। शाहजेब के लहजे में पहली बार एक नरम सा तंज था। शिबा हंसने लगी। आपको पता है, जब आप गुस्से में होते हैं ना तो बिल्कुल उन पुरानी फिल्मों के हीरो की तरह लगते हैं जो सब ठीक कर देते हैं अपने गुस्से के बाद। शाहजेब ने नजरें चुराई। वैसे पता है, मेरी एक ख्वाहिश है। वो धीरे से बोला तो शिवा उसे मुंह खोले देखने लगी। क्या? ये कि तुम जल्दी बड़ी हो जाओ। वो हंसा था और शिवा भी मुस्कुराई थी। शाहजेब उस वक्त अपने कमरे में मौजूद था, आराम कर रहा था, जब महविश ने उसे इतला दी कि दादा जान उसे अपने कमरे में बुला रहे हैं। वो हैरान होकर उनके कमरे में गया। दादा जान अपने बेड पर नीम दराज दरवाजे की तरफ ही देख रहे थे। दादा जान, मैं अंदर आ जाऊं? वो उठ कर सीधे हो बैठे और खांसने लगे। हाँ हाँ बेटा, आ जाओ अंदर। वो इनके बराबर में बैठ गया। बेटा, अब वक्त आ गया कि तुम शिवा को अपने साथ ले जाओ। ये सुनकर वो उछल पड़ा। उसे लगा कि वो सब शिवा के दिमाग का फतूर है, लेकिन यहाँ तो वो खुद दादा जान उसकी तरफदारी कर रहे थे। ये कैसे मुमकिन है दादा जान? वो नामहरम है मेरे लिए और मैं उसे कैसे लेकर जा सकता हूँ? वो हिचकिचाया। तो महरम बना लूंगा, इसमें क्या बड़ी बात है? शाहजेब अपनी जगह धक से रह गया। दादा जान, ये आप क्या कह रहे हैं? महरम बना लूं? मैं कुछ समझा नहीं। उसे ना समझी से दादा जान की तरफ देखा। महरम बनाने का मतलब तुम्हें समझ नहीं आता क्या? मेरे संजीदा से पोते, महरम बनाने का मतलब है कि तुम मेरी इकलौती पोती को, जो कि मेरे लाडले बेटे की आखिरी निशानी है, उसे अपने निकाह में ले लो। शाहजेब अपनी जगह उछल पड़ा कि अब क्या कह रहे हैं दादा जान? ये कैसे मुमकिन है? हम दोनों की उम्रों में काफी फर्क है और दोनों इंतहाई नादान और मासूम सी लड़की है। मेरे साथ नहीं चल सकती। दादा जान ने बागुल शाहजेब को देखा। चल नहीं सकती तो ढूंढ लेना। तुम उसे शहर तो ले जाओ, वो तुम्हारे रंग में रंग जाएगी। इसमें क्या ही बड़ी बात है? इससे पहले कि शाहजेब कुछ कहता, दरवाजा खोला और शिबा दहाड़ से अंदर गिरी। तो तुम हमारी बातें सुन रही थी? दादा जान ने शिबा की तरफ देखकर पूछा और वो अपनी हंसी दबाई। नहीं तो, मैं तो आपको दूध का गिलास देने आई थी। उसने बहाना बनाया। अच्छा, फिर दूध का गिलास कहाँ है? शाहजेब ने अपने अब्रू कटी किए तो वो घबरा गई। असल में मुझे इतनी खुशी थी कि आपके साथ शहर जाने की, पढ़ने की, तो मैं सुने बगैर रह ना सके। लेकिन दादा जान, आपको निकाह का कह रहे हैं? आप शाहजेब का निकाह कर रहे हैं? किससे? किससे निकाह कर रहे हैं? वो वहीं बैठ गई। दादा जान मुस्कुराए थे। तुम्हारे और शाहजेब के निकाह के बारे में ही बात कर रहा था। निकाह करोगे तुम, तभी तो इसके साथ जाओगी ना। अच्छा, वो खुशी से उछल पड़ी। तो फिर कब है निकाह? मैं निकाह जरूर करूंगी। दादा जान प्लीज जल्दी रख दीजिए ना निकाह, ताकि मैं खूब जल्दी जल्दी अपने ख्वाब पूरे कर सकूं। वो खुशी से पागल हो चुकी थी। शाहजेब ने आंखें हैरत से फैलाकर उसे देखा। तुम्हें पता भी है निकाह का मतलब क्या होता है? वो लोगों को एक साथ जिंदगी गुजारनी पड़ती है, एक साथ रहना पड़ता है, एक दूसरे की मिजाज को समझना पड़ता है। शाहजेब को न जाने क्यों गुस्सा आने लगा। तो इसमें क्या बुरा है? मैं आपको जानती हूँ ना, आप मुझे जानते हैं, साथ रह लेंगे। क्यों दादा जान? मैं ठीक कह रही हूँ ना? शीबा ने मासूमियत से अपनी आंखें पटपटाई थी। तो शाहजेब ने अपना सर पकड़ लिया। शीबा बेटा जाओ, मैं तुम्हें बता दूंगा, फिलहाल अभी घर में किसी को ना बताना, ठीक है? दादा जान ने उसे प्यार से पिचकारते हुए बाहर भेज दिया और शाहजेब उनकी तरफ मुतवजा हुआ। दादा जान, अब जानते हैं ना वो कितनी नादान है। मैं एक संजीदा इंसान हूँ, उससे कैसे निभा करूंगा? आप समझने की कोशिश तो करें। दादा जान ने अपनी आंखों में नमी लिए उसकी तरफ देखा। उसने महरूमियों में जिंदगी गुजारी है और अपनी हर दुख को अपने आंसू के पीछे छुपा लेती है। मुझे तुमसे उम्मीद थी कि तुम फौरन से हामी भर लोगे, लेकिन शायद तुम खुद गर्ज होकर सोच रहे हो। दादा जान की बात शाहजेब के दिल पर लगी। ऐसा नहीं है, लेकिन मगर
اگر مگر کچھ نہیں، اگر تم اس سے واقعی میں نکاح کرنا چاہتی ہو تو کرو، ورنہ میں کوئی اور راستہ ڈھونڈوں گا، اب چاہے اس میں شیبا کا نقصان ہی کیوں نہ ہو۔ شاہزیب طرف اٹھا۔ دادا جان اس سے ناراض ہو رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ شاہزیب نے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ دادا جان مسکرائے تھے۔ یس۔ وہ باہر خوشی سے چیخ پڑی تھی اور وہ دونوں چونک گئے، اور پھر شاہزیب نے اپنا سر پیٹ لیا۔ وہ وہاں سے گئی نہیں تھی بلکہ دوبارہ سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ حویلی کی بیٹھک میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ کزنز کے کہہ کے گونج رہے تھے۔ بی جان کی آنکھوں میں بار بار نمی آ رہی تھی۔ انہوں نے شیبا کو پالا تھا اور آج وہ رخصت ہو رہی تھی۔ شیبا کی بے چینی بھی عروج پر تھی۔ وہ مسلسل اپنی جیولری ٹھیک کر رہی تھی جو ہر سیکنڈ میں پھسل جاتی تھی۔ شیبا بیٹا سیدھی بیٹھ جاؤ، نکاح ہے آج تمہارا۔ شیبا گھبرائی اور سیدھی ہو کر بیٹھی۔ مولوی صاحب نے گلا کھنکار کر آواز نکالی۔ بی بی شیبا، نور، بنت ارشاد، آپ کو شاہزیب بن قاسم سے نکاح قبول ہے؟ شیبا نے بڑی معصومیت سے شاہزیب کو دیکھا جو اس کے سامنے موجود تھا۔ مولوی صاحب ایک منٹ، سب چونکے۔ یہ جو نکاح ہوتا ہے نا، اس میں بعد میں طلاق کا آپشن بھی ہوتا ہے نا۔ پورا کمرہ ساکت ہو گیا۔ بی جان نے ماتھا پیٹا۔ ارے اللہ کی بندی، یہ کیا سوال ہے؟ شیبا سنجیدگی سے بولی، پچھلے ہفتے ڈرامے میں نکاح کے بعد ہیروئن بھاگ گئی تھی تو سوچا پوچھ لوں۔ شیبا، شاہزیب کی ضبط سے بھرپور آواز آئی، مگر پر شرمندے چہرے پر شرمندہ مسکراہٹ تھی۔ جی بس قبول ہے کہو۔ شیبا نے منہ بنایا۔ اتنا آرڈر تو ابا جان بھی نہیں دیتے۔ اچھا ٹھیک ہے، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوسری اور تیسری بار کہا تو بیزار ہوئی۔ جی جی 3 بار قبول ہے، بس اب پانی دے دے، میرا حلق خشک ہو گیا۔ سب کی ہنسنے کی آواز آئی۔ مولوی صاحب نے نکاح مکمل ہونے کا اعلان کیا۔ شیبا نے خوشی سے ہاتھ جوڑے۔ اب میں پڑھنے جا سکتی ہوں۔ شاہزیب نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور کزن سر پیٹ کر ہنسنے لگے۔ بیٹا اب تم دلہن ہو، پہلے تم میٹھا کھاؤ پھر کتابیں پڑھنا۔ دلہن؟ اور میں تو دلہن بننا ہی نہیں چاہتی، میں تو اسٹوڈنٹ بننا چاہتی ہوں۔ وہ معصومیت سے بولی تو شاہزیب نے آہستہ سے سر ہلایا۔ اب تم میری اسٹوڈنٹ بھی ہو اور بیوی بھی، دونوں ایک ساتھ کیسے؟ وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ شاہزیب مسکرایا۔ پڑھائی بھی ہوگی اور تربیت بھی، تو پھر آپ فیس بھی لیں گے کیا؟ شاہزیب نے اپنا سر پیٹ لیا۔ پورے کمرے میں ہنسی کا ایک دھماکہ گونجا اور نکاح کی یہ تقریب محبت شرارت دونوں کا حسین امتزاج بن گئی تھی۔ وہ دونوں شہر پہنچ چکے تھے۔ شاہزیب کے فلیٹ کا دروازہ جیسے ہی کھلا تو شیبا حیرت سے چاروں طرف دیکھنے لگی۔ ہائے اللہ، یہ تو اتنا چھوٹا گھر ہے۔ حویلی کے سین میں تو 2 ایسی جگہیں آ جائیں گی۔ یہ گھر ہے، محل نہیں۔ یہاں لوگ رہتے ہیں، گائے وغیرہ نہیں پالتے۔ شاہزیب نے اسے سمجھایا۔ ہاں تو میں نے کب کہا میں گائے ہوں؟ میں تو انسان ہوں، بلکہ نئی نویلی دلہن۔ شیبا کے جواب پر شاہزیب نے گہری سانس پڑی۔ یہ تمہارا کمرہ ہے، یہاں تم رہ لینا، میں دوسرے میں سو جاؤں گا۔ شیبا کی آنکھیں پھیل گئی۔ کیا آپ الگ کمرے میں سوئیں گے؟ ہاں کیوں؟ ارے کیوں کیا آپ میرے شوہر ہیں نا؟ تو شاہزیب نے حیرت سے پوچھا۔ تو شوہر اور بیوی ایک ہی کمرے میں رہتے ہیں نا؟ شاہزیب نے اپنا ماتھا تھاما۔ وہ ٹھیک ہے، پر وقت لگے گا نا، جن حالات میں نکاح ہوا ہے۔ شیبا نے کمر پر ہاتھ رکھ کے گھورا۔ لیکن نکاح تو اصلی ہے نا؟ ہاں تو پھر آپ فیک کیوں بن رہے ہیں؟ شاہزیب وہیں کرسی پر بیٹھ گیا۔ اسے شیبا کی فائل دیکھنی تھی۔ مگر تم آرام کرو۔ فائل؟ شیبا نے معصومیت سے اس کی طرف دیکھا۔ فائل ضروری ہے، بیوی نہیں۔ شیبا، وہ چلا اٹھا۔ یہ ضدی پن چھوڑو، جاؤ سو جاؤ۔ پہلے آپ وعدہ کریں کہ صبح مجھے یونی لے جائیں گے۔ شیبا کہاں باز آنے والی تھی۔ تم ابھی یونی کا نام مت دو، میرا دماغ ویسے ہی گھوم گیا ہے۔ شیبا نے منہ پھلا لیا اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہے، میں اکیلی ہی سوؤں گی۔ شوہر کا دل تو شہر آتے ہی بدل گیا ہے۔ شاہزیب نے سر پیٹ لیا۔ یا اللہ، یہ نیک کام میں نے کن حالات میں کیا تھا؟ اسے دانت کھچکھچائے اور اٹھ کر دوسرے کمرے میں جانے لگا تو پیچھے سے شیبا نے آواز لگائی۔ دروازہ بند مت کرنا، مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے۔ شاہزیب مورا۔ شیبا، تم اب بچی نہیں ہو پر دل کی نازک ہو نا۔ تمہیں پتا ہے تم کیسی لگ رہی ہو؟ شاہزیب نے سینے پر بازو لپیٹا۔ کیسی؟ ظاہر ہے خوبصورت ہی لگ رہی ہوں گی نا؟ نہیں، ریڈیو کے بٹن جیسی، ایک چھیڑو تو 100 آوازیں نکلتی ہیں۔ تو پھر بند کیوں نہیں کر دیتے؟ اس نے منہ بسوڑا تھا۔ کاش بند ہو سکتی تو کب کی۔ وہ بڑبڑایا اور کمرے میں چند لمحے خاموشی رہی۔ آپ کو دودھ پینا ہے؟ شاہزیب کے منہ پر وہ ایک دم بولی۔ وہ کیوں؟ بی جان کہتی ہیں کہ شادی کے بعد رات کو دودھ پینا ضروری ہوتا ہے، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ شاہزیب نے ہلکے سے کہکے کو ضبط کیا۔ نہیں، میرا کولیسٹرول بڑھتا ہے۔
وہ کیا بلا ہے؟ کچھ نہیں، سو جا تو۔ شیبا نے چادر اوڑھی۔ اچھا سنے، اگر میں نیند میں گر جاؤں تو آپ پکڑ لیں گے نا؟ شیبا مجھے کیسے پتا چلے گا؟ تو نیند میں بھی تو شوہر کو بیوی کی فکر ہونی چاہیے نا۔ شاہزیب کے حیران ہونے پر اس نے کہا۔ اب کی بار شاہزیب ہنس پڑا۔ تمہارا بی جان نے تمہیں کیا نصیحتیں دی ہیں بھائی؟ بس یہی کہ شوہر سے پیار کرو مگر اسے بھاگنے نہ دینا۔ شاہزیب نے سر جھٹک دیا۔ تم تو بھاگنے ہی نہیں دو گی، مروا دو گی سیدھا۔ وہ ہنس پڑا۔ شاہزیب اب کیا ہوا؟ شکریہ کس بات کا؟ مجھے اپنے ساتھ شہر لانے کے لیے۔ وہ دھیما سا مسکرائی۔ اچھا اب سنو اور سو جاؤ، کل یونی بھی جانا ہے نا تمہیں۔ شاہزیب نے نرمی سے کہا۔ سچ لے جائیں گے آپ؟ وہ ایک بار پھر سے یقین دہانی کروانے لگی۔ ہاں مگر تب جب تم اپنا میوٹ بٹن آن کر لو۔ شیبا ہنس پڑی۔ تو پھر میں صبح تیار رہوں گی شوہر صاحب۔ شاہزیب نے سر پیٹ کر خود کلامی کی۔ میری تھیسس سے زیادہ مشکل مضمون اب یہ لڑکی ہے۔ یونیورسٹی کی عمارت اونچی اپنی شان سے کھڑی تھی۔ لان میں بیٹھے لڑکے لڑکیاں رنگ برنگے کپڑے اور کیفے کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ شیبا نے جیسے اندر قدم رکھا تو اچھل پڑی۔ یا اللہ، یونیورسٹی ہے یا فیشن شو چل رہا ہے؟ شاہزیب آگے بڑھا۔ یہ یونیورسٹی کا ماحول ہوتا ہے۔ ماحول؟ یہ تو قیامت کی جھلک ہے۔ شیبا نے زور سے ایک جانب اشارہ کیا۔ وہ دیکھیں، اس لڑکی نے جینز پہنی ہے۔ استغفار یا اللہ، مجھے صراط مستقیم پر رکھنا۔ پاس سے گزرتی لڑکیاں اس کی بات سن کر اپنی ہنسی چھپانے لگی۔ آہستہ بولو، سب سن رہے ہیں۔ اس نے اسے ڈپٹا۔ تو سن لے، میں کوئی غلط بات تھوڑی نہ کر رہی ہوں۔ سب لڑکیاں ٹھیک سے کپڑے کیوں نہیں پہنتی؟ کیا ان کے گھر میں دھاگے ختم ہو گئے ہیں؟ شاہزیب نے سر جھکا کر ہنسی دبانے کی کوشش کی۔ شیبا خاموشی سے چلو، یہ ایڈمیشن آفس ہے، وہ سامنے موجود ہے۔ اب وہ ایڈمیشن آفس پہنچی تو ریسیپشن پر بیٹھی لڑکی نے انگریزی میں مسکرا کر پوچھا، میں آپ کی کس طرح مدد کر سکتی ہوں؟ شیبا نے گھبرا کر شاہزیب کی طرف دیکھا۔ یہ کیا بول رہی ہے؟ جادو کی زبان کی بات کی ہے نا اس نے؟ انگلش بولی ہے، جادو نہیں۔ وہ مسکرایا۔ تو اسے اردو نہیں آتی ہوگی؟ آتی ہوگی مگر پالیسی ہے یہاں کی۔ تو پھر اردو میں بات کریں، ہم پاکستانی ہیں نا، لندن میں تو نہیں۔ ریسیپشن والی ہنس پڑی۔ شاہزیب نے جلدی سے فارم لیا۔ یہ فارم بھر دو اور بیٹھ جاؤ چپ چاپ۔ شیبا وہیں بیٹھ گئی۔ فارم میں فادر نیم کے آگے دادا جان لکھ دیا تھا، پھر ایڈریس والے کھانے میں لکھ دیا کہ ہمارا گاؤں لکھا تھا۔ شاہزیب نے دیکھا تو سر پکڑ لیا۔ شیبا یہ کیا لکھا ہے؟ تم نے یہاں باپ کا نام لکھنا ہوتا ہے، دادا کا نہیں۔ اس نے دانت کچکچائے۔ پر میرے ابا تو گزر گئے ہیں نا، اب سب کام دادا ہی دیکھتے ہیں، تو ان کا نام ہی لکھنا چاہیے نا۔ شاہزیب نے اس کے ہاتھ سے فارم لے لیا۔ تم چھوڑ دو، رہنے دو۔ اسی وقت ایک لڑکی ان کے پاس آ کر انہیں حیرت سے دیکھنے لگی اور پھر بولی، نائس کپل، اور کہہ کر آگے بڑھی تھی کہ شاہزیب کو شیبا کی آواز سنائی دی۔ شکریہ مگر ہم میاں بیوی ہیں، کپل نہیں۔ وہ لڑکی حیران رہ گئی اور شاہزیب نے گھور کر اسے دیکھا۔ شیبا؟ وہ دبے دبے غصے سے دہاڑا۔ کیا؟ میں نے سچی تو کہا ہے۔ شاہزیب نے اپنا سر جھٹکا اور اس کا فارم فل کیا اور فارم جمع کروا کے وہ باہر نکلے تو شیبا نے آس پاس دیکھا۔ بات سنیں، یہاں سب اتنے آزاد کیے ہوئے، کسی کو کسی سے شرم ہی نہیں ہے۔ یہاں سب تعلیم حصول کے لیے آئے ہیں۔ شیبا شرم کیسی؟ اس کے یونی کے ماحول والے تبصرے پر مسکرا دیا تھا۔ تبھی اچانک کیفے کے پاس گزرتے ہوئے ایک لڑکے نے شیبا کو دیکھا۔ اوہ، نیو ایڈمیشن، ویلکم ٹو دا یونیورسٹی۔ شیبا چونکی۔ استغفار، دیکھا آپ نے کیسے فری ہو رہا ہے؟ آپ سن رہے ہیں؟ شیبا اس نے سمجھایا، لڑکے ایسے ہی ہوتے ہیں۔ ویسے تمہیں اس نے کچھ غلط تو نہیں کہا؟ ایسے ہی ہوتا ہے یعنی آپ بھی کبھی ایسے ہی تھے؟ کیا مطلب؟ وہ ٹھہر سا گیا۔ قسم کھائے آپ شریف تھے۔ اسے دانت پیسے۔ شیبا، وہ دہاڑا تو وہ چپ ہو گئی۔ مگر اگلے لمحے اس نے شاہزیب سے ایک عجیب سا سوال کیا، آپ کی یونیورسٹی میں مولوی صاحب نہیں ہے؟ اب وہ کیوں ہونا چاہیے؟ شاہزیب نے اسے گھورا۔ کلاس میں پہلے دعا پڑھا دیا کرے نا، سب کے کپڑے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اب کی بار شاہزیب ہنسنے لگا، اتنا کہ ریسیپشن کی لڑکی بھی چونک گئی۔ آپ ہنس کیوں رہے ہیں؟ وہ حیران تھی، کیونکہ تم جیسی طالبہ اگر یہاں پڑھی نا تو یونیورسٹی سدھر جائے گی۔ شیوا نے مسکرا کر گردن اٹھائی۔ تو پھر میں صحیح وقت پر آئی ہوں نا، خیر کا کام کرنا شروع کرتے ہیں، پہلے دن سے ہی۔ شاہزیب نے بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا۔ یونیورسٹی میں شیبا کا پہلا دن تھا۔ رات پر وہ نیند پوری نہ کر پائی تھی اور صبح اس کی آنکھ الارم سے کھل گئی تھی۔ وہ جلدی سے تیار ہونے لگی۔ بس اب میں بھی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں، بالکل شہری لڑکیوں جیسی۔
सुबह उसने आईने के सामने खड़े होकर खुद को बार बार देखा। सादा सी पिंक शलवार कमीज और साफ चप्पल में, कंधे पर हल्का सा बैग लटकाए, आंखों में ख्वाब लिए चेहरे पर वही मासूमियत जो बचपन से उसका हिस्सा थी, वो बेहद प्यारी लग रही थी। जब वो क्लास में दाखिल हुई तो दिल की धड़कन जैसे तेज हो गई। सामने लंबी कतारें थी, नए चेहरे और हंसी की हल्की हल्की आवाजें थी। सामने दीवार के साथ एक बड़ा सा सफेद बोर्ड था। शिबा ने आगे जाकर जगह संभाली और पहली कतार में बैठ गई। वो अपने नोट्स खोलकर बैठी ही थी कि दरवाजे की तरफ से किसी के कदमों की आवाज आई। पूरा क्लासरूम एकदम खामोश हो गया। उसे सर उठाकर देखा और अगले लम्हे जैसे वक्त थम गया। शिबा की निगाह दरवाजे पर जाकर ठहर गई। वो शख्स, वही चेहरा, लंबा कर लेकिन हल्की दाढ़ी, सफेद शर्ट और जीन्स में गैर मामूली रोब रखने वाला इंसान, वो बेहद जाजिब नजर आ रहा था। शाजिब। वो चंद लम्हों तक सांस लेना भूल गई। दिल जैसे धड़कने की बजाय रुक गया। ये यहाँ क्या कर रहे हैं? उसके लबों से बेख्तियार निकला। शाजिब ने हाल में दाखिल होते हुए किताबें मेज पर रखी, फिर पूरी क्लास की तरफ देखकर मुस्कुराहट दबाई। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। शिबा की आंखें हैरत से भर गई। उसने एक लम्हा शाहजेब को देखा, फिर अपने रजिस्टर पर झुक गई। दिल के अंदर जैसे दर्जनों सवाल पैदा हुए। ये यहाँ क्या कर रहे हैं? ये पढ़ाते हैं? मुझे तो कल तक पता भी नहीं था। अब ये मेरे सामने बतूर सर। या अल्लाह, ये कैसी मुसीबत है? शाहजेब ने स्टूडेंट की तरफ नजरें दुराई। आज हमारा लेक्चर है और मैं चाहता हूँ कि सब तलबा अपना तारीफ दें। शिबा का दिल किया कि अभी उठकर भाग जाए। उसे याद आया कि सुबह नाश्ते पर बीजान ने हंसते हुए फोन पर कहा था कि शाहजेब को कहूंगी कि तुम्हें यूनी तक छोड़ा है, अकेली जा रही हूँ, मुझे तसल्ली नहीं होगी। लेकिन वो जिद करके अकेली आई थी। अब वही शख्स यहाँ उस्ताद बनकर खड़ा था। एक एक करके सब अपना तारुफ दे रहे थे। जब शिबा की बारी आई तो वो थोड़ा हिचकिचाई। जी, मेरा नाम शिबा नूर है, मैं पहली बार शहर आई हूँ। और मुझे उसने बेख्तियार ऊपर देखा। शाहजेब गहरी निगाहों से उसकी तरफ ही देख रहा था। मुझे पढ़ने का बहुत शौक है। शाहजेब के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। उम्मीद है कि शौक पढ़ाई में नजर आएगा, बातों में नहीं। क्लास में हल्की हंसी गूंजी तो शिवा ने जल्दी से नजरें झुका ली। उसने दिल ही दिल में खुद को कोसा। पहले ही दिन सबके सामने शर्मिंदा करा दिया। लेक्चर के दौरान वो बार बार नोट्स बनाते हुए खुद से बातें करती रही। ये सब ख्वाब है। अगर मैं आंख बंद करूंगी तो सब गायब हो जाएगा। लेकिन बंद करने पर भी शाहजेब बोर्ड के सामने ही था। ब्रेक के दौरान जब सब तलबा बाहर गए तो शिवा वहीं बैठी रही। अब यहाँ क्या कर रहे हैं? वो आगे आकर धीरे से पूछने लगी। शाहजेब ने जरा चौंक कर उसकी तरफ देखा। वही जो तुम करने आई हो, अपना फर्ज निभाने, या मैं पढ़ाने आया और तुम पढ़ने? शाहजेब ने आंखें फैलाकर उसे देखा। मगर आपने तो कभी बताया ही नहीं, तुमने कभी संजीदगी से पूछा ही नहीं शिवा। तो अब आप मेरा पढ़ाई का इम्तिहान लेंगे? वो मासूमियत से बोली थी। और शाहजेब हल्के से मुस्कुराया। अगर तुमने कोई शरारत ना की तो शायद नहीं, वैसे लेना तो पड़ेगा। देखो तो सही में तुम में कितना दम है। समझ भी आता है या सिर्फ सर ही हिलाती हो? शिबा ने शाहजेब को कीना तोड़ निगाहों से देखा। मैं आपको टॉप करके दिखाऊंगी पूरी क्लास में, और आप मेरा मुंह देखते रह जाएंगे। ये मेरी अपनी मेहनत होगी। उसने अपने हल्की सी नाक को कोड़ कर कहा। तो शाहजेब ने एक लम्हे के लिए उसे देखा। उस वक्त उसे बेहद प्यारी लग रही थी। उसकी निकाह में थी। उस पर नजर पड़ते उसे अपने दिल में एक अजीब सी हलचल सी महसूस होने लगी थी। उन दोनों को एक छत तले रहते हुए 1 हफ्ते से जायद का अरसा हो चुका था। अलबत्ता वो दोनों सोते अलग अलग कमरे में थे। लेकिन फिर उस रात शाहजेब को मजबूर किया गया कि उसके पास आए। मौसम काफी हद तक खतरनाक था। बारिश किसी भी वक्त बरसने के लिए बेताब नजर आ रही थी। और जब कभी गांव में ऐसा माहौल या मौसम हो तो शिबा की जान तो पहले से ही हालत में आ जाती थी। उसे बादल गरजने से बहुत डर लग रहा था। उस रोज वो अपने पेपर की तैयारी कर रही थी कि अचानक बादल जोर से बरस पड़े और से पहले बेइंतहा गरजे। और डर कर वो शाहजेब के कमरे में आ गई। वो जो लैपटॉप पर काम कर रहा था उसे यूं हवास पाकता सा देखकर हंस पड़ा। क्या हुआ? तुम क्यों भीगी बल्ली बनी हुई हो? उसके बराबर में आकर बैठी तभी एक बार फिर से बादल गरजे और बढ़ाकर उसके बाजू में अपना मुंह छुपाने लगी तो शाहजेब एक लम्हे के लिए ठहर सा गया। पहली बार किसी लड़की ने उसे छुआ था और वो किसी लड़की के लम्ह से मुतारिफ हुआ था। लड़की भी वो जो उसकी बीवी थी और उसके साथ एक ही छत तले रह रही थी। पर उसने उसे एक इस नजर से भी नहीं देखा था। लेकिन आज उसके इतने करीब आने पर दिल की हालत बदल सी गई थी और उसने बेइख्तियार उसका सर चलाया। इट्स ओके यार, मैं हूं ना यहाँ पर,
तुम डर क्यों रही हो? शिवा एकदम से अलग हुई और फटी फटी निगाहों से उसे देखा। अगले ही पल उसने उसका बाजू छोड़ दिया और शाहजेब ने मुस्कुराकर रुख फेर लिया और खिड़की से बाहर बरसती बारिश को देखा। उसने पीछे पलटकर शिवा को देखा, जो सहमी हुई सी अपनी टेस्ट दोहरा रही थी। कल उसे प्रेजेंटेशन देनी थी। शाहजेब की इंग्लिश के मजमून की ही प्रेजेंटेशन थी। शाहजेब की आंखों में शरारत सोची। मौसम भी खतरनाक तेवर लिए हुए था और बेहद रोमांटिक सा था। उसे दौड़कर शिवा का हाथ पकड़ा तो वो हैरान रह गई। कहाँ ले जा रहे हैं मुझे? उसे घसीटते वो सहन में ले आया तो वो दोनों बुरी तरह भीगने लगे। कि आप क्या कर रहे हैं? मैं बुरी तरह भीग गई हूँ, मुझे याद करने दें। वो हाथ छुड़ाकर भागकर अंदर आई और सर्दी से कांपने लगी। शाहजेब उसका ये अलग रूप देखकर उस पर फिदा होने लगा। वो तेजी से आगे बढ़ा और उसके हाथ से रजिस्टर लेकर एक तरफ रख दिया, फिर उसे कमर से खींचकर खुद के बेहद करीब किया। शिवा उसका ये रूप देखकर कपकपाने लगी। कि अब क्या कर रहे हैं? दूर हो जाए मुझसे, मुझे डर लग रहा है। वो रोने लगी तो शाहजेब हंस पड़ा। पागल हो क्या? मैं तुम्हारा शौहर हूँ, तुम्हें छूने का हक रखता हूँ, तुम रो क्यों रही हो? मेरी तरफ देखो। वो जो एकदम नजरें झुकाए हुए थी। शाहजेब ने उसकी थोड़ी ऊंची करके उसे खुद की तरफ देखने पर मजबूर किया तो उसकी आंखें लड़ने लगी। शाहजेब ने उसे खुद से करीब करके गले से लगाया था। इस हद तक खूबसूरत मौसम में बीवी दूर हो तो क्या खाक न जाएगा? शीबा का पूरा वजूद लर्ज उठा। लेकिन मुझे कल प्रेजेंटेशन देनी है, मुझे पढ़ना है। अभी लाइट भी चली जाएगी तो फिर मैं कैसे पढ़ूंगी? वो रूहानसी हो गई जब शाहजेब ने अपना सर पीट लिया। चुप हो जाओ, बिल्कुल खामोश। इस मौसम में तुम्हें पढ़ने की इजाजत बिल्कुल भी नहीं दे सकता। जवान बीवी मेरे पास है और मैं अपने जज्बात पर काबू रखूं, ये कैसे हो सकता है? ये कहकर वो बहकने लगा और उसे अपनी मोहब्बत की बरसात में शामिल करने लगा। लेकिन शिबा तड़प कर दूर हुई थी। प्लीज ऐसा ना करे। और अब शाहजेब के जज्बात बहक चुके थे और इन पर बंद बांधने वाला कोई भी नहीं था। उसने शीबा को आहिस्ता आहिस्ता नजदीक करके उस पर अपनी मोहब्बत लौटानी शुरू की थी और शीबा रोती बिलबिलाती रह गई। मुझे पढ़ना है। तभी शाहजेब ने उसके कान में कहा कि मेरे मजमून का प्रेजेंटेशन है ना, तो मैं तुम्हें फेल नहीं होने दूंगा, लेकिन प्लीज मेरी ये हसीन रात बर्बाद मत करो। उसके कान में सरगोशी करते शीबा की मजामत दम तोड़ गई थी और फिर वो खूबसूरत रात उन दोनों के दरमियान आई थी जब शाहजेब ने उसे बीवी का दर्जा दिया था। अगली सुबह उसकी आंख खुली तो शीबा शाहजेब के बाजू पर अपना सर रखे उसके बेहद नजदीक सो रही थी। शाहजेब ने अपनी आंखें मसल कर देखा तो उसके खूबसूरत बाल उसके चेहरे पर आए हुए थे। उसे हाथ बढ़ाकर बाल चेहरे से हटाए। तभी शीबा की आंख खुली और वो एक झटके से उठकर बैठी। बहुत गंदे हैं, बहुत ज्यादा। रोते हुए वो पलट कर अपने कमरे में गई तो शाहजेब मुस्कुरा दिया। कितनी बेवकूफ है ये लड़की। वो भी जल्दी जल्दी तैयार होने लगा। शीबा तो उससे पहले ही तैयार होकर दरवाजे पर खड़ी थी। अरे यार, भूख लगी है, नाश्ता तो बना दो आज। लेकिन उसने शाहजेब को देखकर रुख फेर लिया। मैं नहीं बनाने वाली, मैं आपसे बेहद नाराज हूँ। अगर मैं फेल हो गई तो? शाहजेब ने अपना सर पकड़ लिया। रात वो बहक चुका था, लेकिन अब शीबा की जिद। वो क्या करता, उसे कुछ समझ ना आया। इट्स ओके यार, सब ठीक हो जाएगा। पहली बार है ना, तुम्हारा पेपर अच्छा ही जाएगा। तुम इतनी ज़हीन तो हो। शाहजेब ने उसे यकीन दिलाया, लेकिन शीबा उसे क्या बताती कि उसे तो एक लफ्ज भी नहीं आ रहा था। उसने कोई जवाब न दिया और शाहजेब से पहले यूनिवर्सिटी पहुंच गई। क्लास में दाखिल होते ही शाहजेब ने शीबा की तरफ देखा तो वह नजरें झुकाए अपनी उंगलियां मड़ोड़ने लगी। शायद कुछ रात का असर था कि वो इससे नजरें ही नहीं मिला पा रही थी। तो स्टूडेंट्स, चलिए अपनी प्रेजेंटेशन रिटर्न फॉर्म में मुझे जमा करवा दीजिए। टॉपिक आपको पता है, जो जो आपको इस बारे में पता है वो सब लिख दीजिए। एक तरह से ये आपका जहनी आजमाइश का मुकाबला है। वो टहल टहल कर उसकी तरफ देखता हो ये महसूस करवा चुका था कि शीबा का जहन बिल्कुल ब्लैंक हो रहा है और वो कुछ भी नहीं लिख पा रही। शाहजेब ने उसे आंखों ही आंखों में तसल्ली दी, लेकिन शीबा की जरा भी तसल्ली नहीं हुई थी। वक्फे के बाद शाहजेब दोबारा से क्लास में आया और वो पेपर भारी भारी क्लास में सबको बांट दिए थे। शीबा अपना पर्चा देखकर हैरान रह गई। उसकी आंखों से बेतहाशा आंसू बहने लगे। आप मुझे फेल कर दिया? आप ऐसे कैसे कर सकते हैं? वो जज्बात की शिद्दत से भड़क उठी और सबके सामने खड़े होकर उंगली से शाहजेब की तरफ इशारा करते हुए चिल्लाई। पूरी क्लास को साफ सुन गया। मिस शीबा, क्या हो गया? तमीज से बात करें। शाहजेब ने उसे आंखों ही आंखों में चुप रहने का इशारा किया, लेकिन वो तो होशो हवास से बेगाना हो गई थी। मैं चुप
نہیں رہूंगी. آپ نے مجھے کہا تھا کہ آپ مجھے پاس کر دیں گے, لیکن رات کو آپ نے میرے ساتھ رومانس میں سارا وقت برباد کر دیا اور مجھے پاس بھی نہیں کیا. وہ بلک بلک کر رو پڑی اور شاہزیب کا دل چاہا کہ زمین پھٹے اور اس میں سما جائے. تمام اسٹوڈنٹس منہ کھولے ان دونوں کی گفتگو سن رہے تھے. مس شیبا, مجھے لگتا ہے آپ کا دماغ خراب ہو گیا یا آپ کا ذہنی توازن ابھی درست نہیں ہے. شاہزیب نے چبا چبا کر الفاظ ادا کیے, لیکن شیبا تو جیسے ہوش میں نہیں تھی. آپ مجھ سے بات ہی مت کریں, آپ بہت گندے ہیں. وہ روتے ہوئے کلاس سے باہر نکل گئی اور شاہزیب کا دل چاہا کہ وہ اپنی نئی نویلی دلہن کا منہ توڑ دے, جس نے کل رات ان دونوں کے پرائیویٹ موومنٹ کو سر عام پبلک کر دیا تھا اور اس پر نادم اور شرمندہ ہونے کی بجائے اس سے ناراض ہو کر کلاس سے دور چلی گئی تھی. سر, یہ کیا چکر ہے؟ آخر کلاس کا سب سے شرارتی لڑکا عاصم کھڑا ہو کر براہ راست پوچھنے لگا تو شاہزیب اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھنے لگا. چپ رہو, مجھے نہیں پتا, مس شیبا کے ساتھ شاید کوئی ذہنی مسئلہ ہے. اب جلدی سے پڑھائی پر توجہ دیجیے سب, اور اس موضوع پر اب کوئی بات نہیں ہوگی. یہ کہہ کر شاہزیب بھی کلاس سے باہر نکل گیا اور شیبا کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھنے لگا, پر وہ اسے کہیں بھی نہیں ملی. بھاڑ میں جاؤ تم, بے وقوف نادان لڑکی, غلطی کر دی تم سے شادی کر کے میں نے. اس نے اپنا حق وصول میں نے کر لیا. وہ بڑبڑایا اور دوبارہ سے اپنے کام میں مگن ہو گیا. شیبا لائبریری کے کونے میں بیٹھ کر آنسو بہا رہی تھی. وہ جگہ نسبتاً سنسان تھی. تبھی اس کا کلاس فیلو عاصم اس کے پاس آیا اور اسے غور سے دیکھنے لگا. ایکسکیوز می مس شیبا, آپ رو کیوں رہی ہیں؟ اور آپ کا کلاس میں آپ کیا باتیں کر رہی تھی؟ مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آیا. اسی برابر میں کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا تھا اور اس سے پوچھنے لگا. تو شیبا نے حیران کن نگاہوں سے دیکھا. کچھ بھی نہیں. وہ اپنے آنسو صاف کرنے لگی. اٹس اوکے, آپ مجھے اپنا دوست سمجھے. آپ اس طرح روتی ہوئی بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی ہے. سر, شاہزیب تو ہے ہی بہت زیادہ لیچڑ انسان. انہوں نے آپ کے ساتھ جو بھی کیا بہت غلط کیا. آپ اپنے لیے آواز اٹھائیں. شیبا نے خاموشی سے دیکھا. وہ میرے شوہر ہے, میں ان کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتی. عاصم کو سارا معاملہ سمجھ آ گیا, لیکن اس کے دل میں ایک چنگاری سی بھرتی ہوئی محسوس ہوئی. وہ شوہر ہے آپ کے؟ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ شیبا نے اپنا منہ پھیلایا. بہت بدتمیز انسان ہے. انہوں نے مجھے فیل کر دیا کیونکہ رات کو مجھ سے کہا تھا کہ مجھ سے بیٹھ کر باتیں کرو, میں تمہیں پاس کر دوں گا. شیبا نے اس بار احتیاط سے کام لیا, لیکن عاصم سارا معاملہ سمجھ چکا تھا. یہ شوہر ہوتے ہی ایسے ہیں. یہ کبھی چاہتے ہی نہیں ہے کہ بیوی آگے بڑھے, پڑھے لکھے, لیکن بہت روشن خیال انسان ہونا ہے. عاصم کے دل میں جلنے والے احساس کی آگ اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلوانے لگی تھی تاکہ شیبا اس کی طرف متوجہ ہو. کیا مطلب آپ کا؟ وہ پوری طرح سے اپنی نادانی میں اس کی بات سمجھنے کی کوشش میں تھی. صاف اور سیدھا مطلب ہے کہ آپ کے شوہر نہیں چاہتے کہ آپ گاؤں کی سیدھی سادی لڑکی جو یہاں شہر پڑھنے کے لیے آئی ہے آگے بڑھے, بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ ان کی غلامی میں رہیں. اس لیے انہوں نے شروع سے ہی آپ کا حوصلہ توڑنے کی کوشش کی ہے. ویسے یہ آپ کا معاملہ ہے, مجھے کہنا تو نہیں چاہیے. میں نے آپ کو اپنی دوست کی طرح سمجھا, اس لیے سمجھا رہا. باقی آپ خود سمجھدار ہیں. عاصم نے برابر سے پٹرول چھڑک کر آگ لگانے کی کوشش کی تھی اور اس میں کامیاب بھی ہو گیا تھا. شیبا کا دل دھک سے رہ گیا. گھر آتے ہی وہ اپنے کمرے میں بند ہو کر رہ گئی. شاہزیب بھی اپنے کمرے میں ہی بیٹھا تھا. وہ انتظار کرتا رہا کہ کب وہ کھانا بنا کر اس کے آگے رکھے گی. تھک ہار کر بلاخر اس نے باہر سے ہی آرڈر کر لیا اور اس کے حصے کا کھانا بھی کچن میں رکھ دیا. عجیب سرپھری لڑکی ہے, بے عزتی بھی میری کروائی اور سارے راز بھی سب کے سامنے خود کھلوائے اور ناراض بھی خود ہو گئی. اس بیوقوف کو اتنا نہیں پتا کہ میں اسے دوسرا موقع دوں گا تاکہ اسے اچھے سے پڑھ کر دوبارہ سے اپنا ٹیسٹ دے سکے. یہ لڑکی کسی کی نہیں سنتی, صرف اپنا چلانا جانتی ہے. وہ غصے میں سے یہاں سے وہاں ٹہلتے ہوئے خود سے خود کلامی کرنے لگا. رات کے 12 بج چکے تھے. اس لڑکی نے اسے صبح کے بعد سے شکل ہی نہیں دکھائی تھی اور شاہزیب بھی انا کے ہاتھوں اس کے دروازے تک پہنچ کر واپس پلٹ گیا تھا. رات کے 12 بجے کے بعد وہ باہر نکلی تو پیٹ پر ہاتھ رکھے بے حال ہوتی ہوئی نظر آئی. مجھے بھوک لگی ہے, مجھے کھانا کھانا ہے. شاہزیب نے اس کی معصومیت بھری آواز کو کوئی توجہ نہ دی تو وہ دوڑتے ہوئے اس کے پاس اور اس کے گریبان پکڑ لیا. آپ سنتے نہیں ہیں نا کہ مجھے بھوک لگی ہے؟ شاہزیب کو بے پناہ غصہ آیا. اس نے ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ چھڑایا. دور ہو جا مجھ سے, اور مجھ سے بالکل بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سر جھکا کر رکھ دیا تم نے میرا یونیورسٹی میں, وہ بھی سب کے سامنے. یہ ساری بکواس کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ آپ نے مجھے ساری رات سونے نہیں دیا؟ کیا تمہیں نہیں پتا کہ میاں بیوی کے کمرے کی باتیں ہوتی ہیں اور ان باتوں کو کمرے میں ہی محدود رہنا چاہیے؟ لیکن تم نے تو ساری کلاس کے سامنے مجھے شرمندہ کر کے رکھ دیا.
शाहज़ेब का गुस्से से बुरा हाल था। शिबा उसे पहली बार इतने ज्यादा गुस्से में देखा था और वो डर कर पीछे हुई। तो आप चाहते हैं मैं आगे बढ़ूं? आप जो दिखाई देते हैं वो अंदर से बिल्कुल भी नहीं है। आपके दो चेहरे हैं। आप चाहते हैं कि मैं जाहिल गवार ही रहूं और आपसे आगे ना बढ़ पाऊं। शाहज़ेब ने अपनी आंखें हैरत से फैलाकर उसकी ये बकवासनामा सुना था। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? बिल्कुल खराब हो गया है। शहर आकर तुम सब कुछ भूल गई हो। लिहाज तमीज पी के शोहर से किस तरह बात करते हैं? शाहज़ेब ने गुस्से से मेज पर हाथ मारकर वहां मौजूद तमाम चीजें गिरा दी थी। शिबा डर कर पीछे हटी और फिर मुंह पर हाथ रखकर दौड़ते हुए कमरे में वापस लौट गई थी। शाहज़ेब ने फौरन से एक गिलास पानी पिया और अपना गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश की। थोड़ी देर बाद उसने आगे बढ़कर शिबा का दरवाजा खटखटाया, लेकिन उसके रोने की आवाज बराबर आ रही थी। उसने दरवाजा नहीं खोला। भले आखिर शाहज़ेब भी हिम्मत हारकर वापस अपने कमरे में आ गया। और यूं मोहब्बत भरी एक खूबसूरत रात के बाद उन दोनों के दरमियान जुदाई की एक रात आई थी, जिसमें दोनों एक दूसरे से नाराज, एक दूसरे से रुख फेरे बगैर बातचीत किए रह रहे थे। अगले दिन सुबह शाहज़ेब ने शिबा से बात करने की कोशिश की थी और उसके आगे नाश्ते की ट्रे भी रखी थी। उसने जल्दी उठकर नाश्ता बनाकर उसे खुश करने की कोशिश भी की थी, लेकिन शिबा ने उसे कोई जवाब नहीं दिया था। मुझे यूनिवर्सिटी चलना है, आपकी ये मेहरबानियां आप अपने पास रखें। शिबा का ये बदलता हुआ लहजा सुनकर शाहज़ेब को झटका लगा, लेकिन वो जा चुकी थी। यूनिवर्सिटी में क्लास देते हुए उसकी नज़र शिवा पर पड़ी, जो आसिम से बातों में मसरूफ थी। उसके दिल को एक अजीब सा एहसास हुआ, लेकिन उसने अपने दिल को समझाया कि शायद वो पढ़ाई से मुताल्लिक गुफ्तगू कर रही हो। शाहज़ेब ने उसे क्लास के बाद अपने स्टाफ रूम में आने का कहा। शिबा ने एक नज़र आसिम को देखा तो आसिम ने उसे अपनी आंखों ही आंखों में कोई इशारा किया। डटी रहना, अपने हक से पीछे मत हटना, समझी तुम? शिबा ने सर हिलाते हुए स्टाफ रूम की तरफ कदम बढ़ा दिए, जहां शाहज़ेब अकेला था। शाहज़ेब ने उसे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया तो वहीं खड़ी रही। मैं यहाँ आपकी मलकियत नहीं जो आप मुझ पर रोब जमा रहे हैं। जो कहना है यही कहिए, मैं यहीं से सुन लूंगी। शिवा का बदलता हुआ रवैया शाहज़ेब के लिए बहुत ज्यादा हैरान कुन था। क्या हो गया तुम्हें शिवा? एक मामूली सी बात को इतना खींच रही हो? वैसे भी यूनिवर्सिटी है, मैं यहाँ तुम्हें अपने मामलात के लिए नहीं बुला रहा, बल्कि टेस्ट की तैयारी की डेट दे रहा हूँ। जिस टेस्ट में तुम्हें लगता है कि मैंने तुम्हें फेल कर दिया, वो टेस्ट मैं दोबारा लूंगा और इस बार पूरी कोशिश करना कि पास हो जाओ। शाहज़ेब रवानी से बोलता हुआ शिवा को एक लम्हे के लिए हंसने पर मजबूर कर गया। मैं पूरी तवज्जो दूं या आप मुझसे फासला रखें? ये सुनकर शाहज़ेब को अपने पैरों तले से जमीन खिसकती हुई महसूस हुई। तुम इस कदर बदतमीज हो सकती हो, मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। तुम्हारी हर नादानी को मैंने कबूल किया और अब तो इस तरह मेरा मजाक उड़ा रही हो। क्या हमारा रिश्ता मजाक बन गया है? शाहज़ेब का गुस्सा देखकर शिवा बिल्कुल भी ना घबराई थी। यासिम का 2 दिनों के अंदर दिया हुआ एतमाद ही था कि उसके सामने खड़ी होकर उसको दो बदो जवाब भी दे रही थी। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, बाकी आप वाकई में समझदार है। ये कहकर उसकी बात सुने बगैर कमरे से बाहर निकल गई और शाहज़ेब वहीं ठहर सा गया। आज वो दोपहर में अपने लिए यूनिवर्सिटी से आने के बाद खाना बना रही थी। शाहज़ेब उसी के इंतजार में मेज पर बैठ गया, लेकिन उसे हैरत का शदीद झटका लगा जो अपनी प्लेट में खाना निकालकर अपने कमरे में ले गई। शिबा, मुझे खाना कौन देगा? उसके सर पर जाकर वो पूछने लगा। अल्लाह पाक ने आपको सलामत दिए ना हाथ, आपके दोनों हाथ माशाल्लाह से हैं, तो जाइए जाकर इन्हीं से खाना निकाल कर खा लीजिए। शाहज़ेब ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा और फिर एक गहरा सांस भरा। ठीक है, ये कहकर वो पलट गया और मेज पर अकेले उसे खाना खाना पड़ा। क्या ये वही लड़की है जिसे मैंने इतना सपोर्ट किया? जहां तक इसे शादी करने के लिए मैंने अपनी पसंद भी पसे पुछ डाल दी, सिर्फ इसलिए कि ये पढ़ सके, इसकी ख्वाहिश पूरी हो सके और ये यतीम है। लेकिन नहीं, शायद मैं गलत था। शाहज़ेब के दिमाग में जगड़ से चलने लगे। रात को उसे साइमन के टॉपिक के लिए काम करना था। उसकी अपनी पढ़ाई के सिलसिले में उसे बहुत से काम थे। वो रात देर तक लैपटॉप पर काम करता रहा। तभी उसे कमरे से किसी की हल्की हल्की बातों की आवाज आई। उसी वक्त शिवा जाग रही थी, शायद टेस्ट की तैयारी कर रही थी। उसने सोचा, लेकिन फिर अपने दिल के हाथों तजस्सुस होकर जैसे ही शिवा के कमरे के पास गया तो ऐसा लगा जैसे वाकई में वो किसी से बात कर रही है। पर किस से? उसे अंदाजा ही ना हुआ। उसने फौरन से दरवाजा खोलना चाहा, मगर दरवाजे के अंदर से लॉक था। शिवा, दरवाजा खोलो, किससे बात कर रही हो? शाहज़ेब का दिल में एक अजीब सी अनहोनी का एहसास हुआ।
شیبا نے دروازہ کھولا تو اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی تھی. کیا ہوا ہے؟ سب خیر تو ہے نا؟ حویلی میں سب ٹھیک تو ہے نا؟ شاہزیب نے کہا، لیکن شیبا کی بات سن کر اسے اپنے جسم سے روح نکلتی ہوئی محسوس ہوئی. میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، میں طلاق چاہتی ہوں. یہ سن کر شاہزیب نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا. تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ یا تم پاگل ہو گئی ہو؟ وہ زور سے چلایا تھا تو شیبا ڈر کر پیچھے ہٹ گئی. میں اپنے پورے ہوش و حواس میں ہوں. میں آپ سے طلاق چاہتی ہوں. میں اس طرح زندگی نہیں گزار سکتی. آپ مجھے طلاق دے دیں. میں اسی گھر میں پارٹیشن کر کے رہ لوں گی. آپ کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی مجھے. حویلی سے اچھی خاصی رقم آتی ہے، میں اس سے پڑھائی ہو جائے گی میری. شاہزیب نے بے اختیار تالیاں بجائے. شاباش، بہت اچھے. تو دادا جان نے کیا میرے ساتھ کھیل کھیلا تھا؟ تمہاری اور میری شادی کرنے کا یہ سب کھیل ہے تمہارے نزدیک؟ میں صرف ایک مہرا تھا جسے استعمال کر کے تم پڑھائی کر لو اور پھر جب جی چاہے مجھے اپنی زندگی سے نکال دو. اس کی آنکھوں کے کنارے بھیگ سے گئے اور آواز میں بھاری پن تھا. شیبا نے نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا. شاہزیب کافی حد تک ٹوٹا ہوا دکھائی دے رہا تھا. کیا اس سے غلطی ہو گئی؟ اس نے اپنا سر اپنے ہاتھوں میں تھام لیا. ٹھیک ہے، تم اگر یہی چاہتی ہو تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا، لیکن پھر تم یہاں نہیں رہنا. تم واپس حویلی جاؤ گی. اگر مجھ سے علیحدگی چاہتی ہو تو پھر یہاں رہنے کا حق بھی تم کھو چکی ہو. صبح تیار رہنا، میں تمہیں حویلی چھوڑ دوں گا. یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا تو شیبا ایک دم سے جیسے ہوش میں آئی. وہ عاصم سے بات کر رہی تھی اور عاصم نے ہی اسے ورغلایا تھا کہ وہ اس جیسے ڈومینیٹ شوہر سے چھٹکارا حاصل کر لے، ورنہ اس کی ساری زندگی عذاب بن جائے گی اور وہ اسے اشاروں پر نچاتا رہے گا. دراصل عاصم خود بھی شیبا کی محبت میں گرفتار ہو چکا تھا اور نہیں چاہتا تھا کہ شاہزیب اور شیبا ایک ساتھ ہنسی خوشی رہے. ان کی جوڑی پرفیکٹ جوڑی تھی. عاصم کو شیبا اپنے لیے اپنی زندگی میں چاہیے تھی. اسی وجہ سے اس نے شیبا کو رات کو فون کر کے گویا اپنے الفاظوں کے جادو میں ایسا پھنسایا تھا کہ اس نے شاہزیب سے طلاق کا مطالبہ ہی کر دیا تھا. وہ تڑپ اٹھی تھی، لیکن اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا. منہ سے الفاظ ادا ہو گئے تھے. شاہزیب کے ٹوٹے ہوئے لہجے میں گویا شیبا کو ہوش میں آنے کا اشارہ دیا تھا. وہ تڑپ کر اس کے قدموں میں گر گئی، لیکن وہ اپنے پیر اس کی گرفت سے آزاد کر کے اپنے کمرے میں واپس لوٹ گیا اور زوردار آواز کے ساتھ دروازہ بند کر دیا. اگلی صبح شیبا کی آنکھ کھلی تو شاہزیب کمرے میں موجود ہی نہیں تھا. وہ دوڑ کر باہر آئی تو گاڑی میں اس کا انتظار کر رہا تھا اور اسے دیکھتے ہی ہارن پہ ہارن بجانے لگا. شدید غصے میں تھا، آنکھیں سرخ ہو رہی تھی. شیبا خاموشی سے جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی اور وہ تیزی سے گاڑی چلاتا بس اسٹاپ تک آیا. اس نے شیبا کے ہاتھ میں ٹکٹ رکھی اور اسے بس کی طرف اشارہ کیا. یہ بس سیدھا تمہیں حویلی کے پاس سڑک پر اتارے گی. خدا حافظ. یہ کہہ کر وہ تیز تیز قدموں سے واپس پلٹ گیا اور شیبا کو ایسا لگا جیسے اس کا دل کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو. اس کا محبوب شوہر جس سے وہ محبت کرنے لگی تھی، وہ غلط فہمی کی بنا پر، ایک ایسے انسان کی نظر کی بنا پر جو اسے خوشی نہیں دیکھ سکتا تھا، اس سے دور ہو گئی تھی اور روتے ہوئے بس میں سوار ہوئی. اسے پلٹ کر شاہزیب کی طرف دیکھا، لیکن وہ اس کی طرف متوجہ ہی نہیں تھا. وہ اپنی گاڑی سٹارٹ کر کے واپس پلٹ گیا تھا اور شیبا اکیلی رہ گئی تھی. حویلی آتے ہی وہ ایک دم سے خاموش ہو گئی تھی. وہاں پوچھنے پر صرف اس سے اتنا ہی بتایا تھا کہ اس کی یونیورسٹی کی چھٹیاں ہیں، اس لیے وہاں ان کے ساتھ وہ وقت گزارنے آئی ہے. پر بی بی جان کی جہادیدہ نگاہوں سے بات چھپ ہی نہ سکی کہ بے حد اداس ہے. کیا بات ہے، تم شاہزیب سے لڑ کر آئی ہو کیا؟ شیبا نے سر نفی میں ہلایا. نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے بی جان. وہ ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے رو پڑی تھی، لیکن اس نے اپنے آنسو چھپائے تھے اور ضبط سے کام لیا تھا. تبھی بی جان نے اس کا ماتھا چھوا تو وہ اچھل کر رہ گئی. تمہیں تو سخت بخار ہے، طبیعت ٹھیک نہیں ہے تمہاری، آخر ہوا کیا ہے؟ بی جان کے کہنے پر اس نے رو رو کر بی جان کو سب بتا دیا. انہوں نے بے اختیار اپنے دل پر ہاتھ رکھا. تم نے شاہزیب کو اتنا ناراض کر دیا. ہم نے تمہاری تربیت میں کوئی کمی نہ چھوڑی، لیکن کم از کم تمہیں اپنا دماغ تو استعمال کرنا چاہیے نا. شیبا بیٹا اسے سینے سے لگا کر اس کا دکھ کم کرتے اسے سکھا رہی تھی کہ رشتے اس طرح نہیں نبھائے جاتے. شیبا نے اپنے آنسو صاف کیے تھے اور اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ کتنی غلط ہے. اسے یہاں آئے ایک ہفتے سے زائد ہو چکا تھا اور شاہزیب نے اس سے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا. بیجان نے فی الحال اسے خاموش رہنے کا کہا تھا. ایک خوبصورت شام تھی، لیکن شیبا پر اداسی بن کر اتری تھی جب ایک پارسل اس کے نام آیا. اس نے وہ پارسل کھولا اور اس سے نکلنے والے کاغذات دیکھ کر شیبا کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور وہیں وہ اوندے منہ پڑی.
طلاق کے کاغذات شاہزیب نے بھجوا دیے تھے اور اس کے ہاتھوں سے پھڑپڑاتے ہوئے وہیں زمین پر بکھر گئے۔ ساتھ ہی میں شیبا بھی بکھر گئی، وہ بے ہوش ہو کر وہیں گر گئی۔ حویلی میں کہرام مچ گیا۔ شیبا کی طبیعت خرابی نے ہر کسی کو اداس کر دیا۔ وہ اس وقت ہسپتال میں نروس بریک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے آئی سی یو میں موجود تھی۔ شاہزیب کی سرخ آنکھیں اس کے غم کی خمازی کر رہی تھی۔ وہ یہاں سے وہاں ٹہلتے اس کی زندگی کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ تبھی ڈاکٹر نے آ کر ایک ایسی حیران کن بات کہی جس نے شاہزیب کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور وہ وہیں بیٹھ کر زاروں کی طرح رو پڑا۔ آپ پیشنٹ کے لیے دعا کیجیے، بورس بہت ساری دعا کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ماں بھی بننے والی ہے۔ اس بات نے شاہزیب کے دل کے کئی ٹکڑے کر ڈالے تھے۔ میں تمہیں واپس لاؤں گا شیبا، تمہاری ضد نے تمہیں اس حال میں پہنچایا، لیکن میں تمہیں معاف کرتا ہوں، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا۔ ڈاکٹر کے کہنے پر شاہزیب کو اندر جانے کی اجازت دی گئی تھی، اور وہ دھیرے دھیرے اس کے کان میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ اس کے لاشعور کے کو اندازہ ہو گیا تھا کہ شاہزیب اسے چھوڑ کر نہیں جا رہا۔ پر اس بات پر بھی شیبا کی صحت پر کوئی اثر نہ پڑا۔ حویلی کے تمام لوگ تھک ہار کر واپس لوٹ گئے تھے، اور شاہزیب وہیں زمین پر بیٹھا، ہسپتال کے ٹھنڈے کوریڈور میں بیٹھا اس کی زندگی کی دعا مانگ رہا تھا۔ تبھی رات کے اندھیرے میں نرس کی خوشخبری سناتی ہوئی آواز سنائی دی کہ شیبا کو ہوش آ گیا۔ وہ دوڑ کر اس کے پاس پہنچا اور پھر اگلے پل اس سے لپٹ کر رو پڑا۔ مجھے معاف کر دے، میں نے آپ کو بہت دکھ دیا۔ شیبا نے اپنی آنکھوں سے بہتے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، تو شاہزیب نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ خبردار، آئندہ کبھی بھی ایسی بات مت کرنا، میں تمہیں معاف کر چکا ہوں۔ ساری پچھلی باتوں کو بلا دیتے ہیں، تم میری ہو اور میری ہی رہو گی۔ میں نے تمہیں طلاق کے کاغذات پھاڑ دیے ہیں۔ تمہاری ضد پوری کرنی تھی، لیکن تمہیں اس حال میں دیکھ کر اندازہ ہو گیا کہ تم ابھی تک نادان ہو، بڑی ہی نہیں ہوئی ہو۔ آخری بات پر شیبا روتے ہوئے ہنس پڑی، اور بہت مبارک ہو مجھے یہ نئی خوشی دینے کے لیے۔ خوشی؟ کیسی خوشی؟ وہ حیران ہوں، مجھے پاپا بنانے کے لیے۔ یہ سن کر شیبا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، اور اگلے پل اس نے اپنے چہرے کو ہاتھوں میں چھپا کر اپنے دھڑکتے ہوئے دل کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی۔ شاہزیب اس کے کان کے قریب دھیرے دھیرے سرگوشی کرتے ہوئے اس کے محبت کے گیت اسے سنا رہا تھا۔ خدا نے ایک آزمائش اس کی زندگی میں لکھتی تھی۔ شیبا کو اندازہ ہو گیا تھا کہ عاصم جیسا شخص اگر 1000 بار بھی اس کی زندگی میں آئے تو تباہی ہی پھیلائے گا۔ اسے شاہزیب کو سب کچھ بتا دیا تھا، اور شاہزیب نے عاصم کو خبردار کیا تھا کہ آئندہ اگر اس نے اس کی زندگی میں دخل دینے کی کوشش کی تو اس سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اور شیبا واپس اپنے شاہزیب کے پاس آ گئی، اور شاہزیب اس کا کسی بچے کی طرح ہی خیال رکھ رہا تھا۔ شیبا کی پڑھائی بھی ساتھ ساتھ ہی چل رہی تھی، اور پوری یونیورسٹی میں مشہور تھا کہ ان دونوں کی جوڑی بہت پیاری اور محبت سے بھرپور ہے۔ دونوں اپنے رشتے کو نہیں چھپا پائے تھے، چھپا کر غلط فہمی کا انجام انہوں نے دیکھ لیا تھا۔ 9 مہینے بعد ان کے ہاں ایک خوبصورت سی گل گوتنے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ پوری حویلی ان کی چھوٹے سے فلیٹ میں سمٹ آئی تھی۔ خوشیاں ہی خوشیاں ان کی منتظر تھی، اور ان کے بیٹے بلاش نے زندگی کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا تھا۔